अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुश बाश ठीक ठाक होंगे। और आज आप लोगों ने देखा कि जो लेबल लग गया है उसको उतारने का काम सोनिया बहुत अच्छे तरीके से कर रही है। क्योंकि आप लोगों को पता था कितने ही ऐसे हमारे सब्सक्राइबर थे, कितने ही उसके थे जिन्होंने ये कमेंट्स किए थे कि आप बिल्कुल सच्ची बात कह रही हैं। क्योंकि सोनिया ने ये जो झूठा ड्रामा किया है चैनल छोड़ने का, जो सोनिया ने पोस्ट लगाई है, हम लोग इस बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं कर सकते कि सोनिया चैनल छोड़ देगी, सोशल मीडिया छोड़ देगी, सोनिया घर में आराम से इज़्ज़त के साथ बैठेगी। हम लोग इस चीज़ को मान ही नहीं सकते। सबके सामने हुआ, सोनिया दोबारा से आ गई और इल्ज़ाम किस पे लगा? रिएक्शन वालों पे। क्योंकि रिएक्शन वाले देखेंगे कि सोनिया पे बात नहीं करेंगे, सोनिया के व्यूज़ उनके नहीं आएंगे सोनिया के नाम लेने से। तो सोनिया मैडम, आपने थोड़ा सा इंतज़ार करना था ना, हमारी वीडियो देखनी थी कि आपका इधर कोई काम अब नहीं है, आप व्लॉग्स नहीं बना रही हैं, आपका नाम भी नहीं है, फिर हमारे व्यूज़ आएंगे या नहीं आएंगे। हमारी वीडियोस को देखकर आपने कोई फ़ैसला लेना था, फिर आके बोलना था कि मुझे इन बेचारी रिएक्शन वालों पे तरस आया, ये वीडियो तो बना रहे हैं लेकिन इनकी वीडियोस पे व्यूज़ ही नहीं आ रहे। तो फिर तुम कहती हो ना कि मुझे खुशी है कि हमारा नाम लेने से किसी का काम चलता है, तो हम इस चीज़ पे फ़ख्र महसूस करते हैं। तो सोनिया, खुद पे कुछ टाइम के लिए ना खुद फ़ख्र तो करती हो, लेकिन लोगों को भी फ़ख्र करने देना था। लोगों को भी तुम्हारी तारीफ़ों के पुल बांधने के लिए भी कुछ टाइम चाहिए था। वो लोग देखते कि हमारी वीडियोस पे व्यूज़ ही नहीं आ रहे हैं, वो कहते हाँ रिएक्शन वालों अब आप लोग बात करो। आप लोग जानी मानी एक पाकिस्तान की सबसे बिग यूट्यूबर सोनिया पे बात नहीं कर रहे, आपके व्यूज़ ही नहीं आ रहे। आप लोग बोलो सोनिया को वीडियो बना के कि सोनिया आप अपनी तशरीफ़ आवरी यूट्यूब पे ले आए। अब आप लोगों के सामने एक ये तस्वीर गुजर रही है, आप लोगों ने आगे चलकर देखना है कि पैसों की खातिर ये लोग छोटे बच्चों का भी यूज़ कर रहे हैं। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर भी कर दें। आप लोग जानते हैं इस बात को कि लैबा के रिश्ते को लेकर पहले भी बात हुई थी और पहले भी मैंने कहा था कि ये सारे का सारा झूठ है। क्योंकि बहुत जल्द मैं आप लोगों के साथ वो मैसेज भी शेयर करूँगी जो मैसेज मुझे इसके सगे रिश्तों ने किया है। आप लोग खुद जान सकते हैं कि सगा इसका रिश्ता कौन है। उन्होंने खुद कहा है कि आप लोग प्लीज़ हमारा नाम ना लेना, लेकिन हम आपको ये बात बता रहे हैं कि फ़ातिमा का किसी जगह भी कोई भी रिश्ता नहीं हो रहा है, ना ही कोई इंसान इनके घर आए। अगर वो लोग इनके घर आते तो इन्होंने कहा था ना हम ये खाना बना रहे हैं, हम लोगों ने सफाई की है, वो लोग लाइबा का रिश्ता लेने के लिए हमारे घर आएंगे। ये लोग उन इंसानों को ना दिखाते, उनकी टंग ही दिखा देते, वो खाने के जूठे बर्तन ही दिखा देते। देखें इतने लोगों ने खाना खाया, लेकिन आप लोगों ने कोई देखा, कोई मिठाई दिखाई? वो लोग इनके घर आए थे, रिश्ता लेने के लिए आए थे, और जब कोई रिश्ता लेने के लिए आता है खाली हाथ कोई भी नहीं आता, या तो फ्रूट्स लेकर आते हैं या तो मिठाई लेकर आते हैं, लेकिन कोई आप लोगों ने देखी? अब ये डिब्बा उठाकर उनके घर गए हुए हैं। जैसे इसने पहले बताया था कि जुड़वा बच्चे हुए हैं, उन जुड़वा बच्चों में इसने ये थंबनेल इस तरह से लगाया था कि मेरे भाई नदीम के घर जुड़वा बच्चे पैदा हुए हैं, लेकिन वो भी किसी और के था। तब भी कोई लैबा के रिश्ते की बात थी कि मारी मारी लोगों के घर में फिर रही थी। ये आती है व्लॉग्स बनाने के लिए और ये एक कंटेंट है। लैबा के नाम पर इन्होंने सिर्फ व्लॉग्स बनाने के लिए ये ड्रामा बनाया हुआ है, अदरवाइज़ कोई भी लैबा का रिश्ता नहीं हो रहा है, कोई बंदा लैबा का रिश्ता ले भी नहीं रहा है। दूसरी और सबसे अहम बात, जो लोग इनके पुराने सब्सक्राइबर हैं, आप लोग बहुत टाइम से इनकी वीडियोस को देख रहे हैं, आप लोग जानते होंगे कि नसीमा आंटी लोगों का घर पहले कैसा था। मैं उनका मजाक नहीं बना रही हूँ, सिर्फ बात आप लोगों के साथ कर रही हूँ सोनिया की वीडियो को देखकर। क्योंकि सोनिया ने उनका घर कुछ इस तरीके से दिखाया कि हम लोगों को ऐसा लगा कि जैसे ये मजाक उनका बना रही हो। इनका घर है, जब लोगों ने बना के दिया उससे पहले सोनिया लोगों का घर आपने देखा होगा, वो घर प्लस्तर भी नहीं था, उस घर में सीढ़ियाँ भी नहीं थी, कुछ भी नहीं था। इसके बाद साबरा जब गई, सोनिया वसीम को छोड़ के आई, तब सोनिया ने ये कहा कि ये घर बनाने के लिए लोगों को जो कुछ कहा, लोगों जिन जिन लोगों ने पैसे दिए
میں نے اپنی ویڈیو میں بتا دیا کہ فلاں فلاں بندے کو انہوں نے کہا، اور ان لوگوں کی شرافت ہے، انہوں نے کہا کہ ہم نے نا سونیا کے ساتھ ہمارا فون پہ رابطہ تھا، ہم لوگوں نے صرف ندیم بھائی کے بچوں کو گھر بنا کے دیا ہے، ہمیں کچھ بھی صلہ نہیں چاہیے، صلہ جو چاہیے وہ اللہ سے چاہیے۔ گھر بنا بچوں کے نام پہ بنا۔ اب یہ جو ایک پک آپ لوگ دیکھیں گے، وہ آپ لوگوں کی نظروں کے سامنے ہو سکتا ہے کہ گزر بھی گئی ہو، اس میں سماویہ نے ماسک لگایا ہوا ہے، اور سماویہ کو ابھی انہوں نے ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ بنا کے دیا ہے، کیونکہ سماویہ چوری چھپے لائیو آتی تھی، وہ سامنے نہیں آتی تھی لیکن چوری چھپے لائیو آتی تھی۔ اب انہوں نے سماویہ کو بنا کے اکاؤنٹ دیا ہے، سماویہ نے ماسک لگایا ہوا ہے، اور اس پہ ویڈیوز بھی اپلوڈ ہو رہی ہے۔ سماویہ کا چینل فیملی ولاگز والا چینل، تو لوگوں سے بھی یہ لوگ امداد لیتے ہیں، اس کے بعد پھر بھی لالچ ان کا ختم نہیں ہو رہا ہے۔ اگر سونیا یہ اپنے ماں باپ کی مدد کر رہی ہے، ماں باپ کی وجہ سے سونیا چینل چلا رہی ہے، تو سونیا کا حق بنتا ہے نا 1 لاکھ تو کم از کم ماں باپ کو وہ دے، کیونکہ ماں باپ کی پرورش کا صلہ انسان اپنی زندگی میں نہ اتار نہیں سکتا ہے، جو ماں باپ اپنی اولاد کے لیے کرتے ہیں۔ بیٹے کرتے ہیں تو بیٹیاں بھی بیٹوں سے کم نہیں ہیں، بیٹیاں بھی مدد کرتی ہیں، اور ان سسرال والوں کو بھی پتہ ہے کہ اس کا بھائی ہے وہ کام نہیں کر سکتا ہے، تو اس کے بوڑھے ماں باپ ہیں، وہ بھائی بھی بیمار، بہن بیمار، تو ماں باپ کے اگر مدد سونیا کرے گی تو کوئی کم نہیں ہو جائیں گے۔ لیکن سارا کچھ آپ لوگوں کے سامنے ہر ویڈیو میں اتنی زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اب ان لوگوں کو، ان خاص کر کے بہنوں کو، ماں باپ کی تو بات ہی نہیں ہے، ماں باپ کی تو گھر میں چلتی نہیں ہے۔ جو بھی بات ہے سونیا کی، سونیا گھر میں جو سربراہ فیصلے کرتا ہے وہ سونیا کرتی ہے، تو ان لوگوں کو نا شرم سے ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ ایک معصوم سی، بالکل معصوم بچوں جیسی ہے یہ لائبہ فاطمہ، اب اس کا یوز کر رہی ہیں، بہنیں یوز کر رہی ہیں، ویوز کی وجہ سے یوز کر رہی ہیں، تو آپ لوگوں کو شرم سے ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ کیا آپ لوگ دکھا رہے ہو؟ جس سے ابھی رشتہ بھی نہیں ہوا ہے، جو لائبہ کے لیے نہ محرم لوگ ہیں، بار بار اس کو بہن کا سسرال کہے جا رہا ہے۔ جب نکاح ہو جاتا ہے، دعا خیر ہو جاتی ہے، آپ اگر تب بولو تو بات بنتی ہے کہ ہاں جی رشتہ ان کا ہو گیا ہے، دعائیں خیر ہو گئی ہے۔ اب ہم بہن کا اگر سسرال بولیں گی تو ایسی غلط بات بھی نہیں ہوگی، لیکن یوں نہ محرم رشتے کے لیے اس کو ابھی سے سسرال بولا تو وہ تو بہن کا شوہر ہی بن گیا۔ یہ عورت اتنی ڈرامے باز عورت ہے نا کہ بہت زیادہ ساتھ دیا ان لوگوں کا۔ کتنے ہی ایسے ہیں ہمارے سبسکرائبر جو آ کے بولتے ہیں نا کہ آپ نے نا سونیا کو زمین سے اٹھا کر آسمان تک مجھے بہت دل کھول کر اپریشیٹ کیا، آپ نے کیوں کیا؟ آپ صابرہ کو بدنام کرتے، صابرہ تو بدنام ہونے کے لائق ہے، کیونکہ صابرہ نے جو کرتوت کی آج اس کے بچے در بدر کی ٹھوکریں نہ کھاتے، تو صابرہ کے لیے جو بات کی وہ بنتی ہے، لیکن سونیا کے لیے واقعی ہم نے غلطی کی ہے۔ ہم نے یہ سوچا تھا چلیں جی یہ سدھر جائے گی، لیکن مزید شادی کے بعد اس میں اور بھی زیادہ آ گیا بڑھاوا۔ اب یہ اپنی چھوٹی سی بہن کو کیش کروا رہی ہے، معصوم بہن کو کیش کروا رہی ہے، ایسی بہنوں کو تو ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ چھوٹا سا معصوم سا بچہ ہے، اس کو بھی انہوں نے کنٹینٹ کا ذریعہ بنائے ہوئے بچے ہیں، نظر برحق ہے۔ میں کہتی ہوں نظر قرآن پاک میں بھی اس کا ہوگا، میں نظر برحق ہے۔ آپ لوگ بچے کو دکھایا کرو، بس ایک ہی ہو کہ دکھا کے نا آپ بچے کو بیک کیمرہ کر دیا کرو، ادھر ویلیج میں آ کر ویوز کی خاطر تم نے بچے کا اشر نشر کیا ہوا ہے۔ ارے کیسے دادی دادا ہے، کیسا باپ ہے وہ، اتنی وہ بھوکے ہیں، اتنی وہ فقیر ہو گئے کہ اپنی بہو کو ادھر بھیج دیتے ہیں اس چھوٹے سے معصوم سے پوتے کو لے کر، ماری زمینوں میں پھر رہی ہے، اتنا حابس ہوتا ہے ادھر، اور کیڑے مکوڑے ہر ایک چیز ہوتی ہے، معصوم سا پھول سا بچہ ہے، اس کو کس طرح سے یہ ماں اس کے ساتھ کر رہی ہے سلوک، پھر آ کے سپیچ دینے شروع ہو جاتی ہے، بچوں کے ساتھ مائیں ایسا کرتی ہیں، تم بھی پیسے کی خاطر اپنے بیٹے کو ادھر آ کے زمینوں میں لے کے پھر رہی ہو۔ تو بس یہ باتیں شیئر کریں تھی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔